अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल उर्दू अनलॉक्ड, जिसका मकसद है बच्चों के लिए जोड़ तोड़ को आसान बनाना, उर्दू को आसान बनाना, ताकि वो उर्दू को अच्छी तरह से पढ़ सकें। जी, आज का हमारा सबक है सबक नंबर 14, धनक। दाल ज़बर है, नून ज़बर काफ, धनक। क्या आप जानते हैं पाकिस्तान में कितने मौसम हैं? किस किस को मालूम है बच्चों? जी, पाकिस्तान के 4 मौसम हैं। मौसम गर्मा, मौसम सरमा, मौसम बहार, मौसम खज़ां। दाल ज़बर है, नून ज़बर काफ, धनक। अलमद्दा सीन मीम अलिफ मा नून आसमान, पेरे पर आसमान पर, बे अलिफ बा दाल ज़बर लाम बादल। अलमद्दा हम ज़बड़ी ए आए, आसमान पर बादल आए। बे अलिफ बा रे ज़े शीन रश बारिश, हेवा हो हमज़ा छुटियाई हुई, बारिश हुई। हे रे हर चे ये ज़े चीज़, बे अलिफ बा रे ज़े शीन रिश बारिश। काफ बड़िए के, पे अलिफ बा नून छुटिए नी पानी, सीन बड़िए से, दाल पेश है लाम धुल, काफ छुटिए की। हर चीज़ बारिश के पानी से धुल गई। थे वाव थो अड़े छुटेरी थोड़ी, दाल ये रे देर, मीम ये गुन्ना मैं, बे अलिफ बा रे जे शिरिश बारिश, रे पेश काफ रुक, गाफ हमजा छुटिए गई। थोड़ी देर में बारिश रुक गई। अलिफ हे मीम दाल अहमद, नून बड़िए ने, अलिफ पे नून बड़िए ने अपने, बे अड़े रे बड़िए रे बड़े, बे अलिफ बा हम छोटी भाई, हे अलिफा रे जेर सिरिस हारिस, नून सिन बड़िए से, काफ हे अलिफा कहा। अहमद ने अपने बड़े भाई हारिस से कहा। अलमद्दा हमजा ये नून गुन्ना आए, बे अलिफ बा गैन बाग, मीम ये नून गुन्ना मैं, चेल अलिफ ये नून गुन्ना चलें, बाग में चलें। दाल व दो नून व नून गुन्ना दोनों, बे अलिफ बा गैन बाग, मीम ये नून गुन्ना मैं, पे पेश हे नून चिबड़ी चे पहुँचे, दोनों बाग में पहुँचे। अलिफ और लाम व लोग, गाफ लोग, बेचुटिए बी, बे अलिफ बा गैन बाग, मीम ये नून गुन्ना मैं, अलमद्दा हम जबड़िए ए, और लोग भी बाग में आए, हे पेशवा हु हम बड़ी ए हुए थे बड़िए थे, और लोग भी बाग में आए हुए थे। अलिफ जेर ते नून बड़िए ने इतने, मीम ये नून गुन्ना मैं, सीन पेशवा सू, रे ज़बर जीम सूरज, नून काफ लाम निकल, अलमद्दा ये अल्फिया आया, इतने में सूरज निकल आया। हे ज़बर हे मीम दाल अहमद, चे ज़ेल लाम अलिफ़ला ये अल्फिया चिल्लाया, अहमद चिल्लाया। हारिस भाई, हे अलिफ़ा रे ज़ेर सीरिस हारिस, भी अलिफ़ बा हमज़ा छुटी भाई, हारिस भाई। अलमद्दा सीन मीम अलिफ़ मा नून आसमान, काफ छुटिए की, आसमान की। तोय ज़बर रे ज़बर फ़िरफ तरफ, दाल ये काफ हेवा हो देखो, आसमान की तरफ देखो। हे अलिफा रे ज़ेर सिरिस हारिस, नून बड़ी ने हारिस ने, अलिफ पेश पेरे पर, दाल ये काफ है देखा, हारिस ने ऊपर देखा। वाव है वो, खे पेशवा खुश, इन चुटेशी खुशी, सिन बड़िए से, बेवा बोल अमिफला बोला, वो खुशी से बोला। अलमद्दा है अलिफा अहा, दाल ज़बर है दह, नून ज़बर काफ नक, धनक। अलिफ और अलिफ सीन इस, काफ बड़िए के, पे ये अलिफिया रे बड़िए रे प्यारे, पे ये अलिफिया रे बड़िए रे प्यारे, सीन अलिफ सात सात, रे नून गाफ रंग। आहा धनक और इसके प्यारे प्यारे 7 रंग। सीन पेश रे सुर्ख, नून अलिफ ना, रे ज़बर नून जिम छुटी जी नारंजी। सीन ज़बर बे जे सब्ज, नून ज़ेर ये लाम अलिफ़ला नीला, जीम ज़बर अलिफ जा, मीम ज़बर नून छुटी नी जामनी। अलिफ और बे ज़बर नून फेश छीन छुटेशी बनफशी। अलिफ ज़बर हे मीम दाल अहमद, नून बड़िए ने, पे पेशवा पूछ, अलिफ छा पूछा। अहमद ने पूछा,
بے الف با ہمزہ چھوٹی ای بھائی، جیم الف جا نون جان بھائی جان، یہ ہے یہ، دال زبر ہے دہ، نون زبر کاف نق دھنک، کاف یہ سین بڑی سے کیسے، بے نون تے چھوٹی تی بنتی ہے بڑی ہے، یہ دھنک کیسے بنتی ہے، ہے الف آر زیر سینرس حارث نون بڑی نے، حارث نے، بے تے الف تا الف یا بتایا، حارث نے بتایا، بے الف با رے زیر شرش بارش کا بڑی کے، بے عین دال بعد، پے الف پا نون چھوٹی نی پانی کا بڑی کے، نون نون ہے بڑی ہے ننھے، نون نون ہے بڑی ہے ننھے، کاف زبر تے کت تے رے تر رے بڑی رے قطرے، بارش کے بعد پانی کے ننھے ننھے قطرے، ہے زبر واہو والوا ہوا، میم یہ نون گنہ میں، رے ہے بڑی رے ہے رہ، جیم الف جاتے بڑی تے جاتے ہے یہ نون گنہ ہیں، ہوا میں رہ جاتے ہیں، سین پیشوا سو، رے زبر جیم سورج، کاف چھوٹی کی، رے و رو، شین نون چھوٹی نی روشنی، الف زیر نون ان، کاف زبر تے کت تے، رے و رو نون گنہ قطروں، سین بڑی سے قطروں سے، سورج کی روشنی ان قطروں سے، گاف زے گز، رے تے چھوٹی تی گزرتی ہے بڑی ہے، تے و تو، دال زبر ہے، نون زبر کاف نق دھنک، بے نون بن، جیم الف جا تے چھوٹی تی جاتی ہے بڑی ہے، گزرتی ہے تو دھنک بن جاتی ہے۔ جی امید کرتے ہیں آج کا ہمارا سبق آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا۔ آج دھنک کے بارے میں ہم نے پڑھا، جوڑ توڑ اس کے کیے، تو میں امید کرتی ہوں کہ آپ کے جوڑ توڑ سمجھ میں آئے ہوں گے آپ کو اس سبق کے، اور ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو میں انشاءاللہ۔